लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। अल्लाह पाक की तमाम नेमतें और रहमतें नाजिल हूँ मेरे तमाम देखने सुनने वाले नाजरीन पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, मैं ये बताना चाहता हूँ कि इस पुरफितन दौर में फ़िरका वारियत बहुत ज़्यादा ज़ोर पकड़ गई है। चंद दिन पहले मुझे एक वीडियो देखने का मौका मिला और मुझे बहुत बड़ा अफसोस हुआ कि इतने बड़े आलम दोनों तरफ से एक दूसरे से लड़ रहे हैं। वो एक किस्म का मुबाला कर रहे हैं लेकिन एक दूसरे को काफिर कह रहे हैं। आप खुद सोचें कि अल्लाह पाक ने हमें एक इंसान की हैसियत से पैदा फरमाया, उसके बाद हमें मुसलमानों के घरों में, हिंदुओं के घरों में, सिखों के घरों में वो अपने फ़िरके बना लिए या अपने मज़हब बना लिए, लेकिन अल्लाह पाक ने तो एक इंसान को बना के नेचुरली तौर पर भेजा है। तो इसलिए ये जो फ़िरके हैं ये ख़ुसूसन इस्लाम में ममानियत है। इस्लाम में फ़िरका वारियत की कोई गुंजाइश ही नहीं है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया, इन्नल्लज़ीना फ़र्रक़ू दीनहुम वकानू शिय्यन लस्ता मिनहुम फ़ी शैइन इन्नमा अम्रुहुम इलल्लाहि सुम्मा युनब्बिहुम बिमा कानू यफ़अलून। वो जिन्होंने अपने दीन में जुदा जुदा राहें निकाली और कई ग्रोहों में तकसीम हो गए, ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे आपका कुछ ताल्लुक़ नहीं है। इनका मामला अल्लाह पाक के हवाले है। फिर अल्लाह उनको बता देगा कि जो कुछ वो करते थे। सूरा अल इनाम आयत नंबर 159। तो नाजरीन, अल्लाह पाक ने तो फ़िरका वारियत के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किस तरह फरमा दिया, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद वो कौन इतना बड़ा आलिम होगा जो अपने आप को किसी ग्रोह या फ़िरके से ताल्लुक़ बनाएगा कि मैं मालिकी हूँ या हम्बली हूँ, शाफ़िई हूँ या हनफी हूँ। बहुत सारे अपने अपने मसलक बना लिए हैं, लेकिन हकीकतन वो एक उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हैं। जितने ये हमारे दीनी मुअल्लिम थे, जिनको हम इमाम कहते हैं, इमाम मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इमाम मालिक, इमाम शाफ़ी, इमाम अबू हनीफ़ा और इमाम हम्बल रहमतुल्लाह अलैह से, ये सारे जितने थे वे सारे दीनी मुअल्लिम थे जिन्होंने हदीस को तशरीह करके हम लोगों के लिए बहुत आसान कर दिया। लेकिन हमें उनकी तकलीद में एक दूसरे की मुखालफत नहीं करनी चाहिए। यानी जो मालिकी है वो हम्बली तरीके को अपनाना जो है वो नहीं चाहता, जो हम्बली है वो शाफ़ी को नहीं अपनाना चाहता, और जो शाफ़ी है वो हनफी को नहीं अपनाना चाहता। आप ये देखें कि ये इमामों ने हमारे लिए हदीस मुबारक को तशरीह करके और आसानियाँ बना के हम लोगों को हम लोगों के लिए उन्होंने हदीस मुबारक को तशरीह करके हमारे लिए आसानियाँ पैदा कर दी हैं ताकि हम इसको समझ सकें, और उन्होंने किसी एक दूसरे की मुखालफत नहीं की। इसलिए हम लोगों को भी हर वो तरीका इस्तेमाल करना चाहिए नमाज में या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत में हमें एक दूसरे की मुखालफत नहीं करनी चाहिए, बल्कि जितने हमारे इमाम हैं उनके तरीके पर, यानी उन्होंने भी सुन्नत अदा की है, और हमें बताने के लिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर मौके पर मुख्तलिफ़ तरीक़ों से नमाज अदा की है। कभी हाथ बांध कर, कभी हाथ खुले छोड़कर, कभी
سینے کے نیچے باندھ کر، تو یہ سارے طریقے جو ہیں یہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم لوگوں کی آسانی کے لیے کیا، اور ان اماموں نے وہی طریقے استعمال کر کے ہم لوگوں کے لیے یہ بتانا ضروری سمجھا، لیکن ہم لوگ ان کی تقلید میں اپنے ایک مسلک بنا لیا۔ تو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ قرآن کی روح سے، جیسا میں نے ابھی سورہ الانعام کی آیت نمبر 159 جو ہے وہ تلاوت کی ہے، آپ اس سے سمجھ جائیں کہ اللہ پاک نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یعنی ان فرقوں سے لا تلقی کا حکم فرمایا ہے۔ لیکن اب حدیث کی روح سے دیکھا جائے تو حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ ان لوگوں سے مراد یہودی اور عیسائی ہے، یعنی جو فرقوں والی بات ہے یہ یہودی اور عیسائی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت سے پہلے وہ ایک دوسرے سے لڑتے جھگڑتے تھے، اختلاف کرتے تھے، بعد میں وہ فرقوں میں بٹ گئے۔ تو اس لیے جو ہے نا یہ کہا جاتا ہے کہ وہ فرقہ واریت، لیکن ہم مسلمانوں کے لیے جو ہے نا فرقہ واریت جو ہے نا یہ ممنوع ہے۔ تفسیر ابن ابی حاتم۔ اس کے بعد حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ، ان سے مراد ہے کہ تمام مشرکین وہ اس زمرے میں آتے ہیں فرقہ واریت سے، کہ کچھ جو ہے وہ بتوں کی پوجا کرتے تھے، وہ بتوں کو اپنا سفارشی مانتے ہیں کہ اللہ پاک سے ہماری وہ سفارش کریں گے، اور بعض فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں مانتے تھے، نعوذ باللہ من ذالک، اور بعض نے ستاروں کی پرستش کی۔ تو یہ ان کے دین میں تفریق ہے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ فرقہ بندگی کا سبب اور حق پر کون ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ اسلام میں اللہ نے مسلمانوں کو جماعت سے وابستہ، اللہ پاک نے مسلمانوں کو جماعت سے وابستہ رہنے کا حکم دیا، اور اختلاف اور فرقہ بندی سے منع فرمایا، اور خبر دی ہے کہ ان سے پہلے لوگ اللہ پاک کے دین میں جھگڑا کرتے تھے اور اس جھگڑے کی وجہ سے ہلاک ہو گئے۔ تفسیر ابن ابی حاتم۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ امت کبھی گمراہی پر جمع نہ ہوگی۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، ان امتی لا تجتمع علی ضلالۃ فاذا رأیتم اختلافا فعلیکم بالسواد العظم، یعنی میری امت گمراہی پر جمع نہ ہوگی جب تک کہ اختلاف رکھو گے، اور اگر اختلاف دیکھو تو جو سب سے بڑی جماعت ہو سواد العظم تو اس کو لازم پکڑ لو۔ حدیث ہے ابن ماجہ 3950۔ تو ناظرین آج کے لیے اتنا ہی۔ امید ہے کہ آپ ضرور اس بات کو سمجھیں کہ فرقہ واریت ہم لوگوں کے لیے کتنی نقصان دہ ہے، خاص کر اسلام کے لیے۔ تو میری کوشش ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو متحد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک اور شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔